अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन के हवाले से आपको यहाँ पे अपडेट करना चाहूँगा। प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन के हवाले से जब ये लोन स्टार्ट हुआ था, मैंने आप लोगों के साथ इसकी मुकम्मल इन्फॉर्मेशन शेयर की थी कि आप ये लोन किस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। और इसमें पंजाब के लोग, सिंध के लोग, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के लोग किस तरह से पार्टिसिपेट कर सकते हैं या अपनी एप्लीकेशंस जो हैं वो सबमिट कर सकते हैं। तो डिटेल के साथ मैंने आप लोगों को बताया था। अब अल्हम्दुलिल्लाह मेरे 2 स्टेप जो हैं मुकम्मल हो चुके हैं, तो मैं यहाँ पे थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। काफ़ी सारे आप लोगों के कमेंट्स आते हैं कि हमने अप्लाई किया, कुछ के नादरा वेरिफिकेशन पे एप्लीकेशंस जो हैं स्टकअप हैं, वहाँ से आगे नहीं जा रही, येलो या उनका रेड जो है एप्लीकेशन स्टेटस आ रहा है। तो उन लोगों को मैंने अपने बड़े चैनल पे डिटेल से समझाया कि आपने क्या प्रोसेस करना है। क्यूटेक चैनल का नाम है, अगर आप डिटेल से लोन के बारे में इंफॉर्मेशन जानना चाहते हैं वहाँ पे विज़िट करें। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा, उस पे सारी डिटेल और डेली बेसिस पे मैं जो भी अपडेट्स होती हैं लोन के हवाले से वो मैं शेयर करता हूँ, तो वहाँ पे आप देख सकते हैं। बाकी जो इस चैनल के सब्सक्राइबर हैं उन लोगों को मैं यहाँ पे बताना चाहूँगा कि 2 स्टेप्स मुकम्मल हो चुके हैं। पहली कॉल आने के बाद तकरीबन 1 महीना गुजरा है और उसके बाद दूसरी जो कॉल आई है और फिर आज वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो मुकम्मल हो चुका है। तो मैं दोस्तों यहाँ पे आपको बताता चलूँ कि मेरा बिज़नेस है, तो मैं समझें कि साइड बिज़नेस मेरा ये यूट्यूब है। तो आज मैं सारा दिन आप लोगों को अपडेट भी नहीं कर सका, सिर्फ इसी वजह से कि बिज़नेस जो ये लोन वेरिफिकेशन के मामले में बिज़ी था। इसके डॉक्यूमेंटेशन जो है वो कंप्लीट करना थोड़ा सा टाइम लेता है, तो मैं आपको यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। अगर आपने लोन अप्लाई किया हुआ है, एक कॉल आ चुकी है और अभी आपकी फ़िज़िकल वेरिफिकेशन होना बाकी है, तो क्या कुछ यहाँ पे पूछा गया बाकी ये कि शॉर्ट्स में मैं बताऊंगा, डिटेल में वीडियो दूसरे चैनल पे मौजूद है, यहाँ भी आपको पता चल जाएगा जो भी चीज़ें हैं। बहरहाल जल्दी मैं बताने की कोशिश करूँगा, ज़्यादा अगर टाइम लेंगे तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो यहाँ पे दोस्तों प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन के हवाले से जो मेरी जो नुमाइंदा विज़िट करने के लिए आया था उससे डिटेल में बातचीत हुई। उन्होंने मुझे बताया कि 5 लाख तक के जो कर्ज़े हैं और 15 लाख तक के कर्ज़े हैं वो सिर्फ शख्सी ज़मानत, यानी 5 लाख का तो बिल्कुल आपकी जो आपका आईडी कार्ड है वो चाहिए और आप 5 लाख रुपए कर्ज़ा हासिल कर सकते हैं। तो लेकिन ये नहीं है कि आप अप्लाई करेंगे और कर्ज़ा आपको मिल जाएगा, ऐसी कोई सिचुएशन नहीं है। आप अप्लाई करेंगे, बैंक कॉल करेगा, आपको वेरीफाई करेगा, वेरीफाई करने के बाद यहाँ पे आपके पास नुमाइंदा आएगा, वो आपकी वेरिफिकेशन करके जाएगा कि वाकई ये कोई काम कर रहा है या करना चाहता है तो क्या करना चाहता है। आपके घर की वेरिफिकेशन होगी, मतलब कि आपका घर किस जगह है, दफ्तर आपका अगर पहले से है, कारोबार एक्सपेंड करने के लिए आपने लोन अप्लाई किया है तो वो भी वेरीफाई होगा। वहाँ पे भी जो बिजली का आपका बिल है और मीटर की बाकायदा तस्वीर बना के ले जाएंगे, ऑफिस के सामने आपकी तस्वीर बनाएंगे। साथ जो डॉक्यूमेंटेशन है, अगर बड़ा कर्ज़ा है तो आपको जो ऑफिस है उसकी जो अगर रेंट पे है तो जो आपकी जो एक मुआहदा होता है मालिक मकान के साथ और किराएदार के साथ, वो प्लस जो आपका लाइसेंस है वहाँ जो आपका यानी जिस काम का भी आपका बिज़नेस है, जो भी आपका यानी बिज़नेस है तो उसमें आपको लाइसेंस डेफिनेटली चाहिए होना चाहिए। यहाँ पे रजिस्टर्ड जो बिज़नेस हैं वो सब के लिए आसानी ये है कि उनका एक प्रूफ है कि पहले से आपका बिज़नेस रजिस्टर है, लाइसेंस आपके पास है, तो आपका लोन आसानी से अप्रूव हो सकता है। तो ये कुछ चीज़ें आप लोगों के लिए यहाँ पे जानना ज़रूरी है। मैं यहाँ पे आप लोगों को मज़ीद भी बताता चलूँ कि अगर फ़ॉर एग्ज़ाम्पल आप ये लोन अप्लाई करते हैं तो आपको जो पहली कॉल है वो विदन 1 मंथ आएगी, दूसरी कॉल जो है वो आपको विदन 2 मंथ, यानी कि आप वेरिफिकेशन मेरी दूसरे महीने में जाके हुई है, यानी पहला महीना ख़त्म हो गया और ये 1.5 महीना गुजरने के बाद अब मुझे कॉल आई है। तो इसका मतलब है कि आपको वेट करना पड़ेगा, ये नहीं है कि आप आज अप्लाई करेंगे तो कल आपको कॉल आ जाएगी, ऐसा कोई सीन नहीं है। तो मेरे पास उन्होंने सारे डॉक्यूमेंटेशन जो है वो चेक किए। मेरे चूँकि बड़ा कर्ज़ा है तो मकान की जो रजिस्ट्री है, अगर आप मकान एज ए सिक्योरिटी जमा करवाना चाह रहे हैं, या प्लाट है तो प्लाट की रजिस्ट्री होगी या जो भी डॉक्यूमेंटेशन प्रूफ के होंगे। अगर रजिस्ट्री नहीं, इंतकाल है, तो फिर आपको फ़र्द
جو آپ کے نام پہ جو یعنی پراپرٹی ہے اس کا ثبوت چاہیے، فرد برائے ثبوت، وہ آپ کو ساتھ دینی پڑے گی، اس کی تصویر لگتی ہے۔ اب یہ جو فزیکل ویریفیکیشن ہے اس میں آپ سے کچھ لے کے نہیں جاتے، صحیح ہے، اس میں آپ کی صرف جو ڈاکومنٹیشن ہے ان کی اسکیننگ ہوتی ہے، پرسنلی طور پہ وہ اپنے ریویوز لکھتے ہیں کہ یہ بندے کا واقعی کام ہے، اس نے ڈاکومنٹس دے دیے، اور اس کے بعد آپ کا یہ جو لون ہے آگے بھیج دیا جاتا ہے۔ یعنی آپ کے اس میں اگر بڑا لون ہے تو پھر آپ کے دو گرانٹر کیا جو ریفرنس کے طور پہ دو آپ کے جو جہاں پہ کاروبار ہے وہاں سے بندے اڑوس پڑوس سے، اور دو آپ کے محلے دار جہاں پہ آپ کا گھر ہے وہاں سے، تو وہ سارے لوگ جو ہیں آپ کو کال کر کے ویریفائی، جب بینک پوچھے گا یعنی آپ کے بارے میں ویریفیکیشن کرے گا، تو ان بندوں کے فون نمبر جو ہیں وہ ایکٹیو ہونے چاہیے۔ ایسے بندے آپ نے مینشن کرنے ہیں جن کے فون ایکٹیو ہوں، بند نہ ہوں، اور آپ کو وہ جانتے ہوں۔ یہ نہ ہو کہ بینک آپ کی ویریفیکیشن کے لیے کال کرے اور آگے سے بندے کہیں کہ ہم تو بھئی اس بندے کو جانتے نہیں، اس صورت میں آپ کا لون ریجیکٹ ہو جائے گا۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں، اور جو مزید میری ان سے بات ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ پنجاب روزگار اسکیم کے حوالے سے کافی ساری جو ان کے پاس اور بھی اسکیمیں ہیں، یعنی پنجاب روزگار کے علاوہ کافی ساری اسکیمیں ہیں جس میں یہ ویریفیکیشن کر رہے ہیں، اور یہ بینک آف پنجاب کے ساتھ ان کا کانٹریکٹ ہے، یعنی باقاعدہ طور پہ یہ ایک پرائیویٹ کمپنی ہے اور وہ ویریفیکیشن کر کے بینک آف پنجاب کو پرائیویٹلی طور پہ دے رہی ہے۔ تو ان کی یہ ریکمنڈیشن ہوں گی کہ اس بندے کو آپ نے لون دینا ہے یا نہیں۔ تو تقریباً 40% جو ہے میری آج بینک میں ایک ملازم ہے اپنا بندہ، تو ان سے جو ڈیٹیل مجھے ملی ہے انہوں نے مجھے بتایا کہ بھائی جو اس وقت جو ٹیم آئے گی 40% تک ڈیپینڈ کرتا ہے اس کے اوپر کہ وہ آپ کے بارے میں کیا ریمارکس دیتی ہے، کیا آپ کے لیے وہ سجیسٹ کرتی ہے، اور کیا آگے وہ رپورٹ بنا کے بھیجتی ہے آپ کے ڈاکومنٹیشن کے ساتھ، جو آبزرویشن ہے ان کی کیا جاتی ہے۔ تو اب جو دوسرا سٹیپ ہوگا آگے چل کے وہ یہ ہے کہ بینک آپ کو کال کرے گا، آپ سے جو ڈاکومنٹیشن ہے وہ مانگے گا، اور پھر آپ کو جو اوریجنل ڈاکومنٹیشن ہے وہ جمع کروانی پڑے گی، اور اس کے بعد آپ کو لون جاری کر دیا جائے گا۔ تو یہ سٹیپ بائی سٹیپ ہے، آپ کو تقریباً اس میں 2 سے 3 مہینے کا ٹائم لگ سکتا ہے پروسیس میں۔ کافی سارے لوگ بار بار سوال پوچھ رہے ہیں، تو ان کے لیے یہی کہوں گا کہ 2 سے 3 مہینے اس لون کو لگ سکتے ہیں۔ تو اب جیسے ہی ویریفیکیشن مکمل ہو گئی تو یہ 48 آورز کے بعد جو ہے یہ لون آگے پروسیس میں چلا جائے گا، یعنی یہ ویریفیکیشن جو ہے یہاں سے یہ سبمٹ کر دیتے ہیں آن لائن، اور یہ آگے آپ کو 2 دنوں میں اس کا جو نیکسٹ پروسیس ہے وہ سٹارٹ ہو جاتا ہے، جس طرح کہ مجھے اس بندے نے بتایا جو بینک کی طرف سے آیا تھا۔ باقی جو اس میں ٹائم پیریڈ ہے وہ ان کے اختیار میں نہیں ہوتا، نہ ان کو پتہ ہوتا ہے۔ آن لائن یہ اپلیکیشن ہے، آف لائن آپ بینک جا کے نہ اس کی انفارمیشن لے سکتے ہیں، نہ اس کے بارے میں کوئی آپ کسی سے سوال کر سکتے ہیں۔ تو یہ آن لائن سارا سسٹم ہے، آن لائن ہی ویریفیکیشن ہے، کوئی ایون کہ ایک چیز مینول نہیں ہے، اس میں آپ ٹیمپرنگ نہیں کر سکتے، جسٹ آپ نے تصویریں بنا کے وہ سینڈ کرنی ہے۔ اور جو بندہ لون اپلائی کر رہا ہے اس کے گھر کے باہر ایک سیلفی کی صورت میں انہوں نے تصویر لے کے بھیجنی ہے۔ تو یہ بڑی اہم چیزیں ہیں جو آپ کو بتانا ضروری تھا لون کے حوالے سے۔ اور دوسرا پھر یہ وزٹ ہو گیا، وزٹ کی ڈیٹیل بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنی تھی۔ تو آپ کا کوئی اگر سوال ہو پرائم منسٹر یوتھ لون کے حوالے سے تو آپ اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر سکتے ہیں، میں انشاءاللہ تعالی رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ تو اس ویڈیو کو یہیں پہ اینڈ کرتے ہیں، اگلی ویڈیو تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔